सिबगतुल्लाह साहब का माइक खोलें। शुक्रिया जनाब डिप्टी स्पीकर जी साहब। आप पढ़ें। I wish to invite attention of the Minister for Foreign Affairs to a matter of urgent public importance regarding difficulties being faced by Pakistani citizens who intend to travel abroad for various purposes due to complex, costly and time-consuming process of completion of requirements of host countries, causing grave concern amongst the public. जी तारिक फजल चौधरी साहब, आप इसको रिस्पॉन्ड कर रहे हैं? जी बोले। जी बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। सर, ऑनरेबल मेंबर ने बुनियादी तौर पे जो मसला इस वक्त अवान में उठाया है वो ये है कि पाकिस्तान के वो शहरी जो बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं और उसके लिए ज़ाहिर है जिस मुल्क भी वो सफ़र करना चाहें उसके लिए उस मुल्क का वीज़ा दरकार होता है, तो उस सिलसिले में उन्हें कुछ मुश्किलात हैं जिनसे वो गुज़रते हैं। तो गुजारिश ये है कि हमारा जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स है वो इन तमाम ममालिक के साथ जिनके साथ हमारी डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी हैं और जिनसे वीज़े लेके हमारे शहरी उन मुल्कों में तालीम के लिए, कारोबार के लिए या विज़िट के लिए, सैर व तफरीह के लिए ट्रैवल करते हैं, पूरी कोशिश की जाती है कि उन्हें फैसिलिटेट किया जाए। लेकिन चूँकि जिन जिन ममालिक की एम्बेसीज़ हैं और उनसे वीज़े अप्लाई किए जाते हैं, उस प्रोसेस को हम ज़्यादा से ज़्यादा आसान तो बना रहे हैं, लेकिन वीज़ा देना या ना देना ये उस मुल्क की अपनी डिस्क्रिशन होती है। बाकी फ़ॉरेन ऑफिस की हद तक जिस तरह का भी ताउन हमारे फ़ॉरेन मिनिस्ट्री से अपने शहरियों के लिए दिया जा रहा है, उसे इस प्रोसेस को काफ़ी आसान और काफ़ी सहल बना दिया गया है। शुक्रिया। सिबगतुल्लाह साहब एक सवाल पूछें। डिप्टी स्पीकर साहब, मैं रिक्वेस्ट करूंगा, ये बड़ा इम्पोर्टेंट कॉल अटेंशन है, आप मुझे काइंडली सिर्फ 2 मिनट देंगे ताकि मैं इस इशू को ज़रा डिटेल से हाईलाइट भी करूं। और नहीं, आप देखिए, आप रूल से वाकिफ हैं कि आप एक सवाल कर सकते हैं, सवाल उस पे तकरीर तो नहीं होगी ना सर। और ये जो हमारे पाकिस्तानी भाई बाहर जा रहे हैं उनके इतने बेशुमार मसाइल है कि वो एक क्वेश्चन में तो हल नहीं हो सकते। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, ये मौजूदा हुकूमत जो है, इनकी हुकूमत में मईशत बैठ गई है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ रुक गई है, बेरोजगारी बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है, और वाहिद रास्ता पाकिस्तानियों के पास है वो है कि वो जिंदा इस मुल्क से बाहर जाए। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, बदकिस्मती से पासपोर्ट से लेकर बाहर जाने तक और फिर यहाँ वापस पाकिस्तान आने तक कदम कदम पर हमारे पाकिस्तानी सिटीजन्स को, हमारे ओवरसीज़ को मुश्किलात है। ये जनाब मैं थोड़ा इसको कंसाइज करना चाहता हूँ। ये यूएई के एम्बेसी में जनाब डिप्टी स्पीकर साहब लंबी लंबी उनको डेट्स दिए जाते हैं वेरिफिकेशंस के लिए, इंटरव्यूज़ के लिए, और बदकिस्मती ये है कि फिर वो लोग जो वहाँ वेरिफिकेशन या इंटरव्यूज़ के लिए जाते हैं उनसे 50-50 हज़ार 1-1 लाख रुपए रिश्वत ली जाती है। इस तरह इटली के वीज़े आए हुए हैं, स्टूडेंट्स वीज़े आए हुए हैं, लेकिन वहाँ भी उनको जो डेट्स दिए जाते हैं 10-10 लाख रुपए सर पर इंटरव्यू के लिए उनसे लिए जाते हैं। हमारे ओवरसीज जब बाहर जाते हैं ना सिबगतुल्लाह साहब, बहस तो नहीं कर सकते ना। नहीं, इस तरह नहीं। आप सवाल करना है तो सवाल करें। ये अगर आपने सवाल करना है आप सवाल करें। जी माइक खोले, सवाल करें प्लीज। सवाल कर रहा हूं जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, लेकिन मिनिस्टर साहब इन पर फिर वो डिटेल में जवाब दे। सर, मेडिकल के नाम पर जो ओवरसीज वहां जा रहे हैं उनको फेल किया जाता है। फिर जब हम ओवरसीज जो ओपीएफ है या मिनिस्टर साहब हमारी ओवरसीज की मिनिस्ट्री है को फेल किया जाता है, आप इसको रिस्पॉन्ड करें। एक मिनट सर, एक मिनट सर, वो कहते हैं कि ये फॉरेन आपने बहुत सारे सवाल अफेयर्स पूछ लिए, बस तशरीफ रखें। जी तारिक फजल चौधरी साहब पूछ लें। नहीं, वो 10 सवाल पूछे उन्होंने, वो तकरीर वो चल रही है। सर मैंने सवाल पूछना है, किसी कानून के तहत तो चलेंगे ना। तौर पे तकरीर कर रहे हैं। जी बोले, आप रिस्पॉन्ड करें। सर गुजारिश ये है कि जिन प्रॉब्लम्स का उन्होंने जिक्र किया है, वो सबसे पहले तो जो कि बिल्कुल ही ये जो कॉलिंग अटेंशन नोटिस है, इससे गैर मुतल्लका एक चीज़ थी जो उन्होंने पाकिस्तान की मईशत की बात की,
اس میں بھی الحمدللہ ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہو رہے ہیں، لیکن وہ ایک الگ سبجیکٹ ہے۔ اگر صرف اس ایشو کی بات کی جائے تو جیسے پہلے میں نے عرض کی کہ ہمارا جو فارن آفس ہے وہ اس وقت مکمل طور پہ فیسیلیٹیشن کے حوالے سے اوورسیز پاکستانیز جو پاکستان سے باہر ہیں انہیں جو وہاں پہ ایمبیسیز میں ایشو ہیں ان کے حوالے سے مکمل فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے سر کہ ابھی چند ہفتے بلکہ کوئی چند ماہ پہلے یہاں پاکستان میں ایک انٹرنیشنل اوورسیز کانفرنس منعقد کی گئی، اور اس میں پاکستان کہ وہ نامور لوگ جو پوری دنیا میں مختلف ممالک میں مقیم ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، وہاں کے کچھ لوگ شہریت رکھتے ہیں، وہ سارے یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں آئے، اور انہوں نے ان تمام مسائل کا، ایشوز کا ذکر کیا جو انہیں ایئرپورٹ پہ درپیش آتے ہیں یا انہیں جو باہر رہتے ہیں انہیں پاکستان میں وہ مسائل درپیش آتے ہیں۔ اور اس کے بعد ایئرپورٹ کے اوپر ان کے لیے اسپیشل فیسیلیٹیشن ڈیسک بنائے گئے تاکہ انہیں کسی طرح کا کوئی پرابلم ہو ٹریولنگ میں، ڈاکومنٹس کی کوئی ویریفیکیشن میں، انہیں فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ ان کی جو یہاں پہ کوئی ایشوز ہیں، پراپرٹیز کے ایشوز ہیں، جائیدادوں پہ قبضے ہیں، اس کے لیے اسپیشل کورٹس بنانے کے آرڈر جو ہیں فیڈرل گورنمنٹ نے جاری کیے اور صوبوں کو لکھا، اور صوبے پہ اس پہ بھی امر پیرا ہو رہے ہیں۔ اسپیسیفک کچھ ممالک مثال کے طور پہ یو اے ای کے ساتھ پچھلے دنوں ہمارے جو پاکستانیوں کے جو ویزے کا حصول تھا اس میں کچھ پرابلمز رہی ہیں، اور اس کے لیے جو ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر ہیں جناب اسحاق ڈار صاحب نے ذاتی طور پہ اس میں دلچسپی لی۔ نتیجتاً جو ہمارے پاکستانی آفیشیل پاسپورٹ ہولڈر ہیں ان کی ویزا فری انٹری جو ہے وہ یو اے ای میں جو ہے وہ میوچل ہمارا ایک ایگریمنٹ سائن ہو گیا ان کے ساتھ، اور اس کے ساتھ جو ویزوں کی پرابلم تھی یو اے ای میں اس میں بھی اسحاق ڈار صاحب کی کوششوں سے اس میں بھی اب سہولت پیدا ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ یہ جو کمپلین ہے یہ بھی بہت جلد دور ہو جائے گی۔ باقی سر جو پاکستانی اسٹوڈنٹس طلبہ انہیں کوئی پرابلم ہوتی ہے ٹریولنگ کے لیے، ہمارے یہاں پہ اب جتنا سسٹم ہے منسٹری آف فارن افیئرز میں وہ آن لائن کر دیا گیا ہے۔ ان کے ڈاکومنٹس کی ویریفیکیشن ہے، ٹریولنگ ڈاکومنٹس کی ویریفیکیشن ہے، اور اگر کوئی علاج کے لیے باہر جاتا ہے اس کے لیے بھی پوری فیسیلیٹیشن جو ہے منسٹری آف فارن افیئرز کرتی ہے کہ تاکہ کم سے کم وقت میں وہ پاکستان سے باہر جا کے اپنا علاج کروا سکیں۔ شکریہ سر۔ جی شکریہ۔ جی امجد علی خان صاحب ٹو آسک ون کوسچن۔ اچھا شکریہ جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب۔ ڈپٹی اسپیکر صاحب، پچھلے سال کے ریکارڈ کو اگر ہم دیکھیں تو 66,000 پاکستانی آف لوڈ کر دیے گئے۔ میرے سوالات یہ ہوں گے کہ کن وجوہات کی بنا پہ یہ پاکستانی